दुगनी की। जो हमें विरासत में महाना $2 अरब का करंट अकाउंट खसारा मिला था, वो 2 साल के अंदर ख़त्म किया। और फिर कोविड की शदीद आलमी अफराते ज़र के दबाव के बावजूद जब करंट अकाउंट डेफिसिट छोड़ा तो वो सिर्फ 64 करोड़ रुपए का छोड़ा, जबकि हमें मिला था 2 अरब रुपए महाना का। जहां पे स्पीकर लोग कर्जों की बात करते हैं कि कर्ज ज्यादा हो गए। कर्ज मेजर करने का बेहतरीन तरीका होता है पब्लिक डेट टू जीडीपी, कि आपके मईशत के टोटल हिस्से में डेट कितना है, जनाब कर्जे कितने हैं। जनाब स्पीकर पूरी दुनिया में ये डेटा देख ले, पेज 11 पे एडवांस्ड इकोनॉमीज में पब्लिक डेट टू जीडीपी 72% से 105% बढ़ा। इमर्जिंग इकोनॉमीज में 35% से 54% बढ़ा। लो इनकम इकोनॉमीज में यानी गरीब मुल्कों में 14% से 44% बढ़ा। पाकिस्तान उन चंद मुल्कों में था जहां पब्लिक डेट टू जीडीपी कम हुआ, 77% से 70% तक कम हुआ। अब स्पीकर टैक्स कलेक्शन 6.1 अरब रुपए की तारीखी वसूली इस साल करके दिखाई। और मुश्किल तरीन हालात के बावजूद इन 3 सालों में अगर आप पिछले तीनों हुकूमतों की परफॉर्मेंस देख लें तो सबसे ज्यादा मुलाजमतों के मौके भी पैदा किए। 2008 से 13 तक सालाना 14 लाख मुलाजमतें, 13 से 18 तक 11 लाख और 18 से 21 तक 18 लाख फी साल मुलाजमतें पैदा हुई। और जनाब स्पीकर बेरोजगारी की शरह जो पूरी दुनिया में ज्यादा हुई कोविड के हालात में, बेरोजगारी की शरह भी पूरे बड़े सगीर में सबसे कम रही। और ये मैं नहीं कह रहा, ये वर्ल्ड बैंक का डेटा है। इंडिया में 6%, पाकिस्तान में 4.4%। जनाब स्पीकर इमरान खान ने फलाई रियासत की तरफ वो तारीखी कदम भी लिए जो इस मुल्क की तारीख में नहीं लिए गए। एहसास, पनागा, किसान कार्ड और सेहत कार्ड, वो तारीखी प्रोग्राम जिसने 17 करोड़ पाकिस्तानियों को यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस दी है। जनाब स्पीकर 1 मिनट सोचें, ये सब कुछ हुआ कब? ये जो ग्लोबल रिसेशन आई है दूसरे जंग अजीम के बाद, ये दुनिया की बदतरीन माशी रिसेशन थी और उस बदतरीन माशी रिसेशन में ये तरक्की करके दिखाई। जनाब स्पीकर, ये तो था इमरान खान का पाकिस्तान। आज क्या हालात है? 2 महीनों के अंदर डॉलर 178 से 202 रुपए पे, पेट्रोल 150 से 210 रुपए पे, डीजल 149 से 204 रुपए पे, बिजली 17 से 25 और गैस 589 से 854। ये जो महंगाई का बम है ये पिछले 2 महीनों में ही आया। अगर हुकूमत नहीं चला सकते थे तो फिर हुकूमत ली क्यों? जनाब स्पीकर, यही है असल में वो वेलकम टू पुराना पाकिस्तान जिसकी ये बात कर रहे थे। आगे बढ़ते 2021-22 के खैबर पख्तूनख्वा की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का जायजा लेते हैं। सूबाई महसूलात पिछले 3 साल में 2.5 गुना बढ़े हैं, 31 अरब रुपए से 75 अरब रुपए तक। पिछले 3 सालों में खैबर पख्तूनख्वा रेवेन्यू अथॉरिटी मुल्क की बेहतरीन रेवेन्यू अथॉरिटी बनी है। 3 साल में 3 गुना आमदन ज्यादा किया है। 2021-22 में इन मुश्किल हालात के बावजूद 260 अरब रुपए का रिकॉर्ड तरक्याती अखराजात हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जो तरक्याती बजट है सिंध और पंजाब बल्कि पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा बजट की शरह खैबर पख्तूनख्वा में है।
سندھ اور پنجاب میں 21 اور 22% بجٹ ترقیاتی بجٹ دیا جاتا ہے، خیبر پختونخوا میں 33% دیا جاتا ہے۔ مالی اصلاحات کے لیے مختلف نئے قوانین لائے جس سے یہ سارا نظام بہتر ہونے کا موقع ملا۔ اور جناب اسپیکر، چونکہ یہ صوبہ اچھا چلا، وہ صوبہ جو دہشت گردی کا شکار تھا، پی ٹی آئی کی حکومت میں سرمایہ کاری کا مرکز بن گیا۔ آج یہاں پہ انٹرنیشنل انویسٹمنٹ، ہلٹن ہوٹل، کوک، سٹیل، بڑی آئی ٹی کمپنیز جیسے افینٹی خود سے خیبر پختونخوا میں انویسٹ کر رہی ہیں۔ تو یہ وہ ترقی کا سفر ہے جو پی ٹی آئی نے پچھلے 8-9 سال میں یہاں پہ خیبر پختونخوا میں کروایا۔ جناب اسپیکر، ابھی آتے ہیں 2022 اور 23 کے بجٹ کے اہم نکات کی طرف اور فگرز کی طرف۔ جناب اسپیکر، 2022-23 کا بجٹ، تمام بجٹ اخراجات 1332 ارب روپے، جس میں سیٹلڈ اضلاع کے لیے 1108.9 ارب روپے اور ضم شدہ اضلاع کے لیے 223.1 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ افسوس سے اس میں جو فیڈرل گورنمنٹ نے فنڈنگ کی ہے وہ صرف 124.3 ارب روپے کی ہے مرجڈ اضلاع کے لیے۔ کرنٹ بجٹ کل 913.8 ارب روپے، جس میں سیٹلڈ اضلاع کے لیے 789.8 ارب روپے اور ضم شدہ اضلاع کے لیے 124 ارب روپے، جس میں فیڈرل گورنمنٹ نے فنڈنگ کی ہے صرف 60 ارب روپے کی۔ اور جناب اسپیکر، ترقیاتی بجٹ کل 418.2 ارب روپے، جس میں سیٹلڈ اضلاع کے لیے 319.2 ارب روپے اور ضم شدہ اضلاع کے لیے 99 ارب روپے، جس میں فیڈرل فنڈنگ صرف 50 ارب روپے اور باقی صوبہ اور فورن پروجیکٹ اسسٹنس سے جو ہے وہ مل رہی ہے۔ جناب اسپیکر، ابھی آتے ہیں آمدن اور محصولات کی طرف اور ان کی تفصیل۔ وفاق کے ٹیکس محصولات 570.9 ارب روپے، قابل تقسیم محاصل کا 1% برائے دہشت گردی 1% وار آن ٹیرر 68.6 ارب روپے، تیل اور گیس کی رائلٹی اور سرچارج 31 ارب روپے، نیٹ ہائیڈل پروفٹس اور اس کے بقایا جات 61.9 ارب روپے، صوبائی ٹیکس اور نان ٹیکس آمدن 85 ارب روپے، بیرونی ترقیاتی امداد یعنی فورن پروجیکٹ اسسٹنس برائے سیٹلڈ اضلاع 88.9 ارب روپے، بیرونی ترقیاتی امداد برائے ضم شدہ اضلاع 4.3 ارب روپے، گرانٹ برائے ضم شدہ اضلاع 208.7 ارب روپے، جس میں فیڈرل فنڈنگ صرف 110 ارب روپے ہوئی ہے، اس کے باوجود کہ ہم وہاں پہ گئے اور ان کو ساری سچویشن ایکسپلین کی۔ دیگر محصولات 212.7 ارب روپے، کل محصولات 1332 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، اخراجات کی تفصیل۔ تنخواہ سیٹلڈ اضلاع میں 372.1، ضم شدہ اضلاع میں 75.8 ارب روپے، کل رقم 447.9 ارب روپے۔ پینشن سیٹلڈ اضلاع میں 106 ارب روپے، ضم شدہ اضلاع میں 1 ارب روپے، کل 107 ارب روپے۔ تنخواہ کے علاوہ جس کو آپریشنز اینڈ مینٹیننس کہتے ہیں، اخراجات، ہنگامی اخراجات اور ذیلی اخراجات سیٹلڈ اضلاع میں 200.8